बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एंड नमस्कार टू एवरीवन। मैं हूं फ़खर यूसुफजई और आप देख रहे हैं डिबेट विद फ़खर। डिबेट विद फ़खर में आज हम बात करेंगे, बहुत दिनों से अफ़गानिस्तान के ऊपर कोई शो नहीं किया था। सिचुएशन वहाँ पे क्या चल रही है, क्या मसाइल हैं। स्पेसेस वगैरह में मैं ज्वाइन करता रहता हूँ कि वहाँ पे फाइनेंशियल इश्यूज बहुत ज़्यादा है। तालिबान की हुकूमत आ तो गई 15 अगस्त 2021 को, लेकिन उसके बाद हालात जो हैं वो कंट्रोल से बाहर हो रहे हैं। लोगों के पास खाने पीने की चीज़ें नहीं है, हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स नहीं है, मेडिसिन नहीं है। और अब क्योंकि सर्दी शुरू हो चुकी है और अफगानिस्तान के मोस्टली इलाकों में काफ़ी ज़्यादा सर्दी होती है, जिसकी वजह से लोगों के मसाइल और बढ़ जाते हैं। क्या हालात हैं, पाकिस्तान क्या कर रहा है या क्या कर सकता है, दुनिया के बाकी बड़े ममालिक जो है अफगान अवाम के लिए क्या कर रहे हैं, और तालिबान के लिए आगे क्या चैलेंजेस सामने आ सकते हैं। अमेरिका क्या उनको अपने पैसे जो उन्होंने सीज किए हुए वो ओपन करके देगा या नहीं देगा। इन सारी चीज़ों के ऊपर और इसके साथ साथ तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जो 3 मुतालबात किए थे, उस हवाले से भी आज डिस्कशन करेंगे। और आज खुशकिस्मती है कि मुझे ज्वाइन करें अफगान उमूर के एक्सपर्ट। वैसे तो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को हेड कर चुके हैं और बहुत सारी चीज़ों के हवाले से जाने माने जाते हैं। इंग्लिश न्यूज़पेपर्स के लिए अपने आर्टिकल्स भी लिखते हैं। अख्तर अली शाह साहब ने मुझे ज्वाइन किया है। थैंक यू वेरी मच सर फॉर ज्वाइनिंग द शो। बहुत बहुत शुक्रिया। सर डायरेक्टली आऊँगा अफ़गानिस्तान के इशू के ऊपर। 15 अगस्त को जब हुकूमत आई, बड़ी खुशियाँ मनाई गई। पाकिस्तान में भी लोगों ने कहा कि वहाँ से अशरफ गनी साहब चले गए, तालिबान ने कंट्रोल हासिल कर लिया। और शायद ये चीज़ें नज़र में नहीं थी या क्या वजह थी, क्या पाकिस्तान ने भी कोई ऐसी चीज़ मतलब नासमझी मैं कहूँगा कि उनको नहीं पता था कि आगे जाके मुल्क को चलाना कैसे है। अफ़गानिस्तान को 4-4.5 करोड़ आबादी का मुल्क है। क्या नज़र सर आपको आ रहा है कि आगे मुश्किलें बढ़ेंगी तालिबान हुकूमत के लिए, या उसके लिए कोई हल भी नज़र आ रहा है आपको कि बेहतर हो जाएंगे हालात? मैं ये कहूँगा, शायद हमने अफगानिस्तान की सिचुएशन को सिर्फ एक सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव में देखा था कि वहाँ पर तालिबान की जब हुकूमत आ जाएगी तो इंडिया का इन्फ्लुएंस वहाँ पर ख़त्म हो जाएगा, और इस तरह से पाकिस्तान को जो सलामती के इश्यूज दरपेश है अफगानिस्तान के अंदर, वो खतरात कम हो जाएंगे। और शायद हमारा ये भी ख्याल था कि एक दफ़ा तालिबान वहाँ पर हुकूमत संभाल ले तो शायद दुनिया उसे बतदरीज तरीके से रिकग्नाइज कर लेगी। लेकिन शायद हम ये भूल गए कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका अफगानिस्तान शायद उस चीज़ को हम सही तौर पे उसका इदराक न कर सके कि अफगानिस्तान से अमेरिका क्यों निकलना चाहता है, उसके अलावा उसके इस खिते में और मकासद क्या है। उनमें एक बहुत बड़ा मकसद ये था कि वो समझ चुके थे कि अब अफगानिस्तान की ज़मीन से उनको वो खतरा हासिल नहीं है जो उससे पहले अलकायदा से उनको था, और अलकायदा को उन्होंने उनके नेटवर्क को तकरीबन उनकी सलाहियतों को मैं कहूँगा कि ख़त्म कर दिया। तो जहाँ तक तालिबान का ताल्लुक है तो उनसे उस किस्म का खतरा नहीं था। और दूसरा, उनकी सारी तवज्जो फिर हो गई इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन, इंडो पैसिफिक जिसको भी। और इस सिलसिले में इससे पहले उनके माहदे ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, इंडिया, अमेरिका, इनके माहदे हो चुके स्ट्रेटेजिक। तो वो अब तमाम तर तवज्जो चाइना को कंटेन करने के लिए उनकी फोकस। तो एक तो ये शायद इसका हम पूरा इदराक न कर सके। दूसरा ये था कि हम दोहा मुआहदे को लेंगे। दोहा मुआहदे की जो 2 शर्तें थी कि अमेरिका वहां से निकलेगा, और वो तो अमेरिका ने पूरा कर दिया। एक शर्त उसमें ये भी थी कि ये जमीन अमेरिका और उनके इत्तेहादियों के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी कि दहशतगर्दी के लिए। लेकिन इसमें एक और बड़ा अहम अंसर जो था वो
इंट्रा अफगान डायलॉग का था, और उसी के साथ जो जुड़ी हुई बात थी कि वहां पर आपने इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनानी है, सिर्फ तालिबान की हुकूमत नहीं होगी। बिल्कुल। तो और ये भी एक अंडरस्टैंडिंग थी कि तालिबान काबुल को कब्जा नहीं करेंगे जब तक अमेरिका की वहां से विड्रॉल नहीं होगी, जब तक इंक्लूसिव हुकूमत और इंट्रा अफगान डायलॉग मंतकी नतीजे पर नहीं पहुंचेगा। लेकिन इसके बरक्स आप देखते हैं कि हुआ, और तालिबान ने तमाम तर यकीन दहानी और मुआहदों के बावजूद अफगान काबुल पे कब्जा कर लिया। तो उसे ये हुआ कि जो आपने इंटरनेशनल कमिटमेंट्स की थी, एक इंटरनेशनल वायदा है, वो इंटरनेशनल कानून है, तो इसी वजह से अब तालिबान को जो बड़ा मसला पेश आ रहा है वो उनकी लेजिटिमेसी का है। दुनिया की किसी भी मुल्क ने बशमूल पाकिस्तान, चाइना ने उनकी हुकूमत को तस्लीम नहीं, और उसकी वजह से हुआ ये है कि अफगानिस्तान बैनुल-अक़वामी दुनिया में अलग थलग होकर रह गया है। उसका पूरा माशी निज़ाम, उसका फाइनेंशियल निज़ाम, उनकी बैंकिंग निज़ाम, वो धर्म बरम होकर रह गए, क्योंकि उनकी जितने भी एसेट्स है, फॉरेन एसेट्स थे, सेंट्रल बैंक के रिजर्व्स थे, वो शायद अब मुझे एग्जैक्ट, लेकिन वो $7 बिलियन है या इस तरह से लगभग है, अप्रोक्सीमेट 9.7 बिलियन सर कह रहे हैं। 9.7 बिलियन, तो वो तमाम फ्रीज है। और अब तो नौबत यहाँ तक आ गई है कि उनके तमाम बैंक खाली हो चुके हैं, जो उन्होंने लोगों को कर्जे दिए हुए थे उनकी रिकवरीज नहीं हो रही। तो जब बैंकिंग सिस्टम आपका काम नहीं कर रहा तो आप लेटर ऑफ क्रेडिट्स भी नहीं खोल सकते, आप फिर बैनुल-अक़वामी तिजारत नहीं कर सकते। जब और फिर दूसरा ये है कि आप अफगानिस्तान की जो बजट था वो 80% तमाम फॉरेन एड पे था। तो फॉरेन एड भी आपके तमाम बंद हो गई। जितने इंटरनेशनल एनजीओज वहां पर काम कर रहे थे उनमें अफगानिस्तान की एक बहुत बड़ी तादाद वहां के शहरियों की उस पर काम कर रही थी। जी बिल्कुल। उनके जरिए से फंडल हो रही थे, फाइनेंसिंग हो रही थी, उससे वो पूरी रियासत के अंदर पैसे का एक रेल पेल था, वो तमाम बंद हो गया। बिल्कुल। तो उससे ये हुआ कि वहां पर एक जितनी भी आपकी कमोडिटीज है एसेंशियल, उनकी प्राइसेस, कीमतें वो अब आसमान से बातें करने लगी है, और आम आदमी की दस्तरस से बाहर हो गई है। सर एक चीज और है कि मतलब जिस तरीके से अफगानिस्तान में अफगान तालिबान ने टेक ओवर तो बड़ा आसानी के साथ कर लिया था, ऐसा लग रहा था जैसे मतलब कोई उनको रेजिस्टेंस नहीं है, लेकिन उन्होंने भी ये मिस जज कर लिया था, मतलब जो मिस कैलकुलेट कर लिया था सिचुएशन को, ऐसा ख्याल था। और हम लोगों का भी एक तासुर था कि तालिबान एक मोनोलिथिक कुव्वत है, वो उनका इंटेलिजेंस नेटवर्क इतना जबरदस्त है कि वहां कोई चिड़िया भी पर नहीं मार सकेगी। और गवर्नेंस में आप देखें एक बुनियादी अंसर जहाँ एफिशिएंसी है, इफेक्टिवनेस है, ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी, रूल ऑफ लॉ, और इसके साथ ही फिर रूल ऑफ लॉ की जब हम बात करें तो पीस एंड सिक्योरिटी भी है। तो एक ये तासुर था कि और कुछ नहीं, चाहे मुआशी लिहाज से कुछ ना कर सके, लेकिन कम से कम वहां पर अमन आ जाएगा। लेकिन इसके बरक्स आप देख रहे हैं कि रोजाना की तादाद से वहां पर बड़े बड़े वाकयात हो रहे हैं, और दाइश बड़ी एक्टिव हो गई है वहां पर। बिल्कुल। कल भी मेरे ख्याल में ये काबुल में कोई धमाका हुआ है सर। एक तो वो सर, एक तो धमाके हो रहे, एक बहुत बड़ी, उनको ये काबू में नहीं कर सके, तो वो भी एक बहुत बड़ा थ्रेट है। तो लेकिन सर एक चीज हवाले से भी ये इनकी नाकामी नजर आ रही है। जी जी। अच्छा, एक तो सर ये वाली चीज, मतलब जिस तरीके से पाकिस्तान ने शायद 1979 में भी हमने इस तरीके से किया था, आज फिर कर लिया, अमेरिका वहां से निकल गया। हालांकि अमेरिका, अगर हम गलती देख ले तो अमेरिका को वहां से निकलना नहीं चाहिए था इस तरीके से अफगानिस्तान को छोड़कर,
20 साल की जंग लड़कर, लेकिन इसके बावजूद भी अमेरिका का शायद ही कोई नाम ले रहा हो कि अमेरिका ने इतना बड़ा ब्लंडर किया। सारा जो ब्लेम है इस वक्त वो पाकिस्तान के ऊपर आ रहा है, दुनिया पाकिस्तान की तरफ उंगलियां उठा रही है, तो पाकिस्तान के लिए तो सर हालात मुश्किल से मुश्किल तर हो रहे हैं। तो वो हमने तो मैंने जैसे कहा कि पाकिस्तान इसको इस तरीके से ले रहा है कि वहां पर जो हिंदुस्तान का असर नफूस था वो कम हो गया है, बल्कि तकरीबन खत्म हो गया है जी। लेकिन फिर भी आप देख रहे हैं कि अफगानिस्तान के तालिबान वो भी डिपेंडेंट है, और उन्होंने पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की कि जो हिंदुस्तान से जो गंतव्य है उसके लिए खसूसी इजाजत दी जाए, क्योंकि वहां पर बहुत बड़े ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस पैदा हो गए हैं फूड सिक्योरिटी के। तो वो खुद भी अब तालिबान भी नहीं समझ पा रहे कि वो कैसे अब इसको निज़ाम को दुरुस्त तरीके से, क्योंकि वहां पर अब सबसे बड़ी जो इस वक्त मुसीबत है वहां के, अब जिस वक्त इवन अशरफ गनी साहब ने ये बात की थी कि अफगानिस्तान दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में है और वहां पर हर शहरी की पर कैपिटा इनकम वो $2 पर डे है, तो अब तो सूरत हाल उससे भी खराब हो गई है और वहां पर 75% लोगों को पूरी तरह खाने से नहीं मिल रहा, और जो एडल्ट पॉपुलेशन है वो खुराक अब कम खा रही है ताकि वो अपने बच्चों को खुराक दे सके। और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम और यूनिसेफ उनकी जो एनालिसिस है कि अगर बर वक्त वहां पर इकदाम न किए गए तो बहुत से बच्चे जो है मिलियंस के हिसाब से वहां पर मेल न्यूट्रिशन की वजह से मर जाएंगे। राइट। तो सर एक तो और फिर ये बहुत से लोग बेघर हो गए, जी वो टेंटों में रह रहे हैं, तो अब तो ये बहुत सख्त सर्दी आ गई है, और अफगानिस्तान की सर्दी तो आपको पता है इससे भी ज्यादा है, हमारे पाकिस्तान से भी ज्यादा। तो अब वो टेंटों में जो लोग रह रहे हैं तो वो एक बहुत कसपर खुशी की हालत में है। बिल्कुल तो इंसानी हमदर्दी की बुनियादों पर अब, लेकिन बात वही है कि अगर इंटरनेशनल ममालिक भी आएंगे और वहां पर वो इमदाद करेंगे तो हुकूमत के जरिए वो चाहते हैं कि वो फिर इंटरनेशनल एनजीओस और नेशनल एनजीओस के जरिए करें। सर एक चीज तो ये है, सर एक चीज तो ये है कि वहां पे जो टेक्निकल स्टाफ था या मतलब जिस तरह के डॉक्टर्स थे उनके साथ भी कुछ जगहों पे, कंधार पे हमने सुना कि मारपीट की गई मुख्तलिफ जगहों पे लेडी डॉक्टर्स के साथ। सर तो ये वाली चीज तो हमें ज्यादा मतलब ऐसे नजर आ रहा है कि अगर अफगान तालिबान चाहते हैं कि हमने मुल्क को रन करना है तो उनको लाजमी सी बात है कि उनको उन लोगों को ओन करना पड़ेगा जो उस मुल्क को चला रहे थे। मतलब उनका अशरफ गनी से कोई ताल्लुक नहीं था, वो वहां के जिसे कहते हैं कि सिटीजन थे, सिटीजन है और शायद सिटीजन रहेंगे, और टेक्निकल लोग थे। लेकिन उसके बावजूद भी तालिबान मतलब इस चीज के ऊपर कि एक तो हुकूमत के अंदर उनको कोई हिस्सा नहीं दिया गया, सेकंड ये है कि उन्होंने वो अपनी शायद कुछ चीजें ऐसी है कि 1990 वाली रिपीट कर रहे हैं कि वहां पे खवातीन की तालीम प्रॉपर अभी तक नहीं हुई। यूनिवर्सिटीज के गेट्स पे बाहर मैंने मतलब काबुल यूनिवर्सिटी विजिट की, मैंने उस्ताद रब्बानी यूनिवर्सिटी को विजिट किया वहां पर, तो सर वहां पे एक अजीब किस्म का तमाशा बना हुआ है कि किसी खवातीन ने बुरके भी पहने हुए उसके बावजूद भी उनको एंट्री नहीं दी जाती। तो सर इंटरनेशनल पर रिकॉग्निशन और इमदाद कैसे मिलेगी इन सारी चीजों के होते हुए? आपने बड़ा दुरुस्त कहा। जहां तक इंतजामिया है उसको मैं ब्यूरोक्रेसी कहूंगा। ये किसी भी रियासत का एक स्टील फ्रेम होता है, बेड रॉक है। हुकूमतें आती जाती रहती हैं लेकिन ये ब्यूरोक्रेसी एक उसको तसलसल फराहम करती है। तालिबान को पाकिस्तान से सबक हासिल करना चाहिए था। देखिए यहाँ पर हमारे सूबे में मुत्तहिदा मजलिस अमल की हुकूमत रही। वो भी, ये भी देवबंदी स्कूल ऑफ थॉट वाले, ये भी देवबंदी स्कूल ऑफ थॉट वाले, ये भी मदरसों से इन्होंने भी पढ़ा है, उन्होंने भी पढ़ा है। लेकिन जब उनकी हुकूमत थी तो उन्होंने ब्यूरोक्रेसी को तहस नहस नहीं किया, उन्होंने ब्यूरोक्रेसी काम लिया। तो हुकूमत, रियासत, सियासी इक़्तिदार जिसके पास भी होगा, ब्यूरोक्रेसी उसके अहकामात के तहत चलेगी।
لیکن وہاں پر اب حالات ایسے پیدا کیے، ایک خوف کی فضا پیدا کی گئی ایسے کہ جس کی وجہ سے جو وہاں کا انسانی، اب میں کہوں گا جو وسائل تھے، افرادی قوت وہاں کی بہترین جو تھی، وہ تمام ڈرین ہو گیا. چاہے انجینئر ہے، ڈاکٹر ہے، بینکرز ہے، وہ تمام وہاں سے کسی طریقے سے بھاگ گئے ہیں. اگر وہ کھلاڑی ہیں وہ بھی وہاں سے چلے گئے ہیں. پھر جو وہاں مدرس تھے تو بعض شاید وہ ٹھیک خبریں ہیں، یا جو تصویریں ہم بعض وقت دیکھتے ہیں کہ جی فلاں پروفیسر تھا تو ابھی وہ کوئی وہاں پر بوٹ بیچ رہا ہے یا کپڑے بیچ رہا ہے. تو اس قسم کی صورتحال وہاں پر پیدا ہو گئی ہے. تو ان چیزوں کو ٹھیک کرنا پڑے گا تو تب ہی کام چل سکے گا. اور دوسری یہ ہے کہ وہاں سے یہاں پر حال ہی میں جو افغانستان کا چیمبر آف کامرس، ان کا وفد آیا تھا، وہ ڈنر تھا تو میں نے بھی شرکت کی. تو وہاں کے جو چیمبر کے لوگ تھے اور پریزیڈنٹ تھا جنرل کوسی، تو اس نے بتایا کہ کوئی 2500 کے قریب جو افغان تاجر ہیں وہ ترکی چلے گئے. اگر ہر تاجر اپنے ساتھ کم از کم $2500 بھی لے گیا یا $10,000 لے گئے تو آپ یہ گن لیں گے کتنے ہو گئے. اسی طرح سے بہت سے لوگ ازبکستان، تاجکستان وہاں چلے گئے، وہاں کی حکومت نے ان کو بہت سے انسینٹیوز دیے. پھر آپ دیکھیے جو تجارت پاکستان کے ساتھ زیادہ تجارت افغانستان کی ہوتی تھی. تو پچھلے دنوں جو اعداد و شمار آئے تو جو تورخم کا بارڈر ہے تو وہاں پر جو کنٹینروں کی آمد و رفت تھی تو اس میں بہت حد تک کمی آ گئی، بلکہ ایک مہینے کا تو بتا رہے کوئی 75% تک کمی آ گئی. اور وہ تاجر اس میں گروڈر ہو رہے تھے کہ جی ہمارا انگور آ رہا ہوتا ہے، وہ وہاں پر بارڈر بند ہو جاتا ہے تو وہ انگور تمام ضائع ہو جاتا ہے. تو وہ تجارت بھی نہیں بڑھی. تو جب آپ معیشت تو آپ کی بہتر ہوگی جب آپ کی بین الاقوامی تجارت بہتر ہوگی. جب تجارت بہتر ہوگی تو اس میں سرمایہ آئے گا، پھر وہ سرمایہ اس میں آپ بچت کرتے ہیں، پھر وہ آگے آپ انویسٹ کرتے ہو تو اسے بھی انڈسٹریلائزیشن آتی ہے، اسے باقی طرح ہوتی ہے. لیکن وہ بھی اب رک گئی ہے. اچھا سر، ایک ہندوستان کا رول وہاں پہ کیونکہ تا انفلوئنس تھا، میں جب گیا ہوں تو وہاں پہ میں نے ان کے مطلب آٹو رکشاز بہت زیادہ دیکھے ہیں، ان کی بہت ساری کمپنیز کے اشتہارات جگہ جگہ لگے ہوئے ہیں، جیسے ہم تورخم کراس کرتے ہیں اور کابل تک جاتے ہوئے مختلف جگہوں پہ. سر ان کا انفلوئنس اگر ہم نے لیٹ سپوز ختم بھی کر لیا تو کیا ہم نے کچھ گین کیا ہے ایز اے کنٹری، یا ہم مزید پس گئے مصیبت میں؟ اس وقت آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ فی الحال افغانستان تنہائی میں ہے. تو بنیادی طور پہ تو ہمارا مقصد یہ تھا کہ یہ ریجنل کنیکٹیویٹی افغانستان میں جب امن آئے گا اور ہم فیسیلیٹیٹر ہوں گے تو یہ جو فصل کاشت کی گئی تو اس کے حاصلات ہمیں ملیں گے، اور سینٹرل ایشیا کے ساتھ تجارت ہوگی، پھر یورپ ہے آگے تمام، تو اسے پھر پاکستان میں معاشی ترقی ہوگی. جو ون بیلٹ ون روڈ کا جو انیشیٹو ہے وہ آگے جائے گا. لیکن موجودہ حالات جو ہے اس پہ فی الحال ایک رکاوٹ پیدا ہوئی ہے. تو جب تک یہ رکاوٹیں دور نہیں ہوں گی میں یہ کہوں گا کہ شاید ایک حد تک سیکیورٹی کے حوالے سے جو بات کی جاتی ہے تو جو پاکستان میں اس پہ کچھ گین کیا ہو، لیکن مجموعی لحاظ سے فی الحال ہم نے معاشی لحاظ سے اور سیاسی لحاظ سے اس طرح فائدہ نہیں اٹھا سکے جسے اٹھانا چاہیے. لاسٹ کوسچن ہے سر تحریک طالبان پاکستان کے حوالے سے کہ ان کی ایک سٹیٹمنٹ آئی 1 مہینے کے لیے سیز فائر انہوں نے کیا حکومت کے ساتھ معاہدہ کر کے، اس کے بعد انہوں نے 3 شرائط رکھی کہ فاٹا کا مرجر واپس کیا جائے، شریعہ لاء جو ہے پاکستان میں نافذ کیا جائے، اور تیسری چیز انہوں نے کہا کہ ہمیں بھی افغان طالبان کی طرح سیاسی دفتر کھولنے کی اجازت دی جائے لیکن کسی تھرڈ کنٹری میں. تو سر اس طرح کی چیزوں کو دیکھ کر آپ کو لگتا ہے کہ افغان طالبان کا اثر ہمارے جو یہاں کے طالبان ہیں ان کے اوپر بھی نظر آ رہا ہے؟ بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں، جیسے میں نے کہا کہ یہ تمام ایک ہی اسکول آف تھاٹ کے ہیں.
یہ آئیڈیل موری ہوتے تھے، ان کا جو پیٹرن ہے ورکنگ کا ملتا جلتا ہے. سر آپ کی آواز ہمیں کیونکہ سنائی نہیں دے رہی، غالباً انٹرنیٹ کا کوئی ایشو آ رہا ہے، آپ کی آواز کو ہم سن نہیں پا رہے. میرا آخری سوال آپ سے یہی تھا ٹی ٹی وی کے حوالے سے، لیکن انفارچونیٹلی آپ کا رابطہ جو ہے وہ ہم سے غالباً منقطع ہو چکا ہے. لیکن خیر اینی وے کسی اور ٹائم جو ہے ڈاکٹر سید اختر علی شاہ صاحب ہوپ فلی ہمیں پھر جوائن کریں گے کسی اور دن، اور ان سے پھر اس بارے میں کوشش کریں گے کہ ان سے جو ہے بلکہ انہوں نے ہمیں جوائن کر لیا. جی ڈاکٹر صاحب آپ اپنی بات اگر دوبارہ شروع کریں کیونکہ آپ کی آواز ہمیں نہیں آ رہی. اچھا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے 3 باتیں کی. ایک سر قبائلی علاقے کی مرجر کی بات کی، ایک انہوں نے دفتر کی بات کی، آپ نے تیسری کیا بات کی؟ وہ سر شریعہ لا ان پاکستان. شریعہ لا. میں پہلے آتا ہوں شریعہ لاز کی طرف. سر تو تحریک طالبان کا ہمیشہ سے جب سوات میں تھا شمالی وزیرستان، تو ان کا ہمیشہ سے یہی نقطہ نظر رہا ہے. جی اور پاکستان میں باقی سیاسی جماعتیں بھی کہتی ہیں کہ جی قرآن و سنت کے مطابق شریعت نافذ کی جائے. اور مولانا صوفی محمد نے بھی یہی باتیں کی تھی، اور جو صوبائی حکومت نے ان کے ساتھ ایگریمنٹس بھی کیے تھے. اسی لیے بالاکٹ میں نفاذ شریعت آرڈیننس اور بلز اس قسم کی وہاں پر قوانین نافذ ہوئے. اور افغانستان کے طالبان ہیں، یہاں کے طالبان ہیں، یہاں کے طالبان نے بھی مولا عمر ہمیشہ ان کا آئیڈیل رہا ہے، اور ان کا پیٹرن تقریباً وہی رہا ہے. جہاں پر جس وقت یہ پیک پہ تھے، یہاں پر ان کی انہوں نے متوازی حکومتیں، تو بالکل وہی ڈیٹو کاپی تھی یہاں پر بھی. تو یہ ایک سکے کے دونوں ایک ہی رخ ہیں، ان میں مجھے کوئی زیادہ فرق نہیں نظر آتا. جی یہ ایک ہی مدرسوں کے پڑھے ہوئے ہیں، بنیادی طور پہ زیادہ تر یہ بھی دیوبندی اسکول آف تھاٹ کے ہیں. جی تو یہ ایک تو ان کی جو نظریاتی لحاظ سے فلسفے کے حساب سے یہ ایک ہی چشمہ، ان کا سر چشمہ ایک ہی ہے. اور وہاں تک جہاں تک آپ نے پھر قرآن و سنت کے قوانین کی یا شریعت کی بات کرتے ہیں، جی تو پاکستان کے آئین میں یہ پہلے سے ہی درج ہے. مولانا مفتی محمود صاحب، شاہ احمد دورانی صاحب، جماعت اسلامی کے، یہ تمام جب آئین پاکستان بن رہا تھا تو ایک متفقہ آئین ہے جس میں یہ شرط رکھی گئی کہ پاکستان میں کوئی قانون بھی قانون اور سنت کے منافی نہیں ہوگا. یہ تو ایک آئینی ہمارا جو دستور ہے اس کے مطابق یہ بات ہے. دوسرا اس میں یہ بات بھی رکھی گئی ہے کہ اسلامی ممالک کے ساتھ ہم اچھے روابط رکھیں گے، یہ بھی ہمارے آئین میں ہے. پھر اس میں اسلامی تعلیمات کی بات بھی کی گئی ہے، وہ بھی ہمارے آئین میں ہے. پھر اسلامی ایک آئیڈیالوجیکل کونسل بھی ہے جو سفارشات دے گی کہ قوانین کو کیسے. پھر اس کے بعد بتدریج آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سے ایسے اقدامات کیے گئے جو کہ اسلامی قوانین کی طرف ہے. اب آپ اپنے جتنے بھی فوجداری قوانین اٹھا کر دیکھیں، وہ تمام اسلامی شریعت کے مطابق ہے. آپ نے اب یہاں پر بینکنگ سسٹم بھی بدرابہ بہت حد تک آ گیا ہے. تو اب یہ بات کرنا، صرف فرق یہ ہے کہ یہاں پر جو اسلامی جماعتیں ہیں وہ بھی یہ شریعت کی بات کرتی ہے، قرآن کتاب کی بات کرتی ہے. ووٹ اس بات پہ مانگتی ہے کہ کتاب تب ووٹ پر رکھے. یہی ہوتا ہے. جی بالکل. اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام، یہ نعرہ ہوتا ہے. کوئی نظام مصطفیٰ کا نعرہ لگاتا ہے، لیکن وہ پارلیمانی سیاست آئین کے ڈھانچے کے اندر رہتے ہوئے یہ باتیں کر رہے ہیں. اگر ان کو ایک دفعہ
اگر انہوں نے پورے پاکستان نے اس کو ووٹ دے دیا اور وہ اسمبلی میں آ گئے تو جو ان کا نقطہ نظر ہے اس کے مطابق سیاسی نظام کو وہ ڈال لیں گے. لیکن فرق صرف ان میں اور ان میں یہ ہے کہ انہوں نے ایک ہاتھ میں بندوق اٹھائی ہوئی ہے, کہتے یہ نافذ کرو ورنہ یہ پھر بندوق ہے. تو یہاں پر اختلاف پیدا ہو جاتا ہے. اختلاف رائے اس بات پہ نہیں ہے کہ کسی کو یہ اس سے منع کیا جاتا ہے کہ وہ یہ بات کرے کہ قرآن و سنت کے مطابق یا شریعت کے مطابق. وہ تو میں کہہ رہا ہوں کہ آلریڈی ہمارے آئین میں, ہمارے قوانین میں تمام شرعی ہے, آزاد تو کہیں بھی نہیں ہے. آپ فیملی لاس کو دیکھیں, وہ بھی شریعت کے مطابق ہے. بالکل سر, آپ نے بالکل قبائلی علاقے کی بات پا رہا ہوں تو وہ قبائل جہاں تک قبائلی اس کی تو اس میں بھی دیکھیں جب یہ مرج بھی ہو رہے تھے تو مولانا فضل الرحمان صاحب جبت الاسلام کی ایک رائے تھی, وہ مخالفت کر رہے تھے, آج بھی مخالفت کر رہے ہیں. بالکل. تو اب طالبان بھی یہی بات کر رہے ہیں, لیکن ہم نے تو اکثریت کی رائے کو دیکھنا ہوتا ہے جمہوریت میں. کوئی ایک مینورٹی اپنے رائے کو کسی اور پہ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا. تو اگر انہوں نے اپنی رائے کو منوانا ہے تو پھر وہ مین اسٹریم پہ انہوں نے پالیٹکس کرنی پڑے گی اور لوگوں کی حمایت حاصل کرنی ہوگی ووٹ کے ذریعے, تو تبھی یہ باتیں ممکن ہو سکیں گی. سر جو پولیٹیکل آفس مانگ رہے ہیں, اگر اس کے اوپر آپ تھوڑا سا میں وہی کہہ رہا ہوں چونکہ وہ ایک مثال قائم کی گئی افغانستان کے طالبان, ان کو دعا میں دفتر دیا گیا اور ایک زمانے میں شاید ریکارڈ پہ ہے ہمارے پرائم منسٹر صاحب جس وقت پرائم منسٹر نہیں تھے تو ایک بات یہ بات ہوئی تھی کہ ان کو پشاور میں دفتر دیا جائے. بالکل وہ شاید ان کے دماغ میں وہ والی بات بھی ہو تو اس وجہ سے یہ بات کر رہے ہیں. ٹھیک, بالکل صحیح ہے سر. تھینک یو ویری مچ سر فار جوائننگ دا شو. اور آپ نے بات کی لیکن وہ کہہ رہے کسی اور ملک میں ہمیں کر کے دے. عمران خان صاحب نے تو ان کو پشاور کے لیے کہا تھا, اب پتہ نہیں کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا, لیکن اسپیشلی افغانستان کی سچویشن کی آپ نے بات کی اور زیادہ حوصلہ افزا نہیں, مطلب آپ بھی فیل کر رہے ہیں اس کی سچویشن جو ہے, لوگوں کے مسائل جو ہے, دیکھنا پڑے گا کہ کیا دنیا کیسا مطلب برتاؤ کرتی ہے ان 4.5 کروڑ عوام کے ساتھ جو وہاں پہ رہ رہے ہیں. حکومت پہلے اشرف غنی کی تھی اور اب طالبان کی ہے, لیکن بیچ میں جو پسنے والے لوگ ہیں وہ وہی 4.5 کروڑ عوام. اس کی طرف آپ نے ہم نے تو سارے مسائل, لیکن ساتھ ساتھ طالبان یہ نہیں ہے کہ وہ یہ انٹرنیشنل نائسیسٹیز کو نہیں سمجھتے. دو ان کے دفتر تھے, وہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات کر رہے تھے, سارے اپنی جو مقاصد انہوں نے اپنے سامنے رکھے ہوتے انہوں نے حاصل کیے, بین الاقوامی ٹیبل پہ کیے. خلیل زلمے خلیل زاد تھے, دوسرے ڈپلومیٹس کے ساتھ باتیں کرتے تھے. تو یہ نہیں ہے کہ یہ نہیں سمجھتے, لیکن شاید نیچے سے پھر ان پہ دباؤ ہوتا ہے جو رینک اینڈ فائلز ہے. تو اگر انہوں نے افغانستان کو ایک ماڈرن اسٹیٹ جو کانسیپٹ ہے گورننس کا اس کے مطابق چلانا ہے تو پھر ان کو بھی کچھ لے اور دو والی پالیسی پہ عمل کرنا ہوگا تاکہ بین الاقوامی سپورٹ ان کو حاصل ہو. جو وہاں پر کرائسس ہے ان کا حل نکل آئے تو انہیں کچھ دینا پڑے گا, اور اس کے لیے جو حالات کو موافق بنانے پڑے گا. اس میں کچھ انہوں نے ان کو جو انہوں نے معاہدہ کیا تھا انکلوسیو گورنمنٹ کا, کچھ نہ کچھ افغان سوسائٹی کے جو دوسرے ایلیمنٹس ہیں ان کو شامل کرنا پڑے گا, تو تب ان کی کوئی ساکھ بین الاقوام میں بنے گی. بالکل صحیح سر آپ نے کہا. ابھی امیر خان متقی صاحب جب اسلام آباد کے دورے پہ تھے تو یہاں پر بھی صحافیوں نے ان سے اسی قسم کے سوالات بہت زیادہ کیے کیونکہ میں بھی اس کو کور کر رہا تھا. تو بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ اگر انہوں نے دنیا کے ساتھ چلنا ہے, اور میرا خیال چلنا پڑے گا آج کے دور میں, شاید ہی کوئی اکیلا رہ سکتا, وہ بے شک کسی سوسائٹی میں رہنے والے لوگ ہوں یا کوئی دنیا کا کوئی بھی ملک ہو, ایک دوسرے کے ساتھ تعلق جوڑتے ہیں تو وہ دنیا کے ساتھ چلتے ہیں, ادروائز وہ سائڈ پہ ہو جاتے ہیں, غائب ہو جاتے ہیں. Sir, thank you very much for joining the show and thank you very much for watching Debate with Fakhar Yusufzai. Take care. Bye.